अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं लाइबा नासिर के कलम से तहरीर करदा नावल दिल किराए के लिए खाली नहीं है एपिसोड नंबर 27 को लेकर। एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। मेरी बात सुनो पोगो, दुनिया को कभी ये हक नहीं देना कि वो तुम्हारी जगह तुम्हारी हैसियत का तयन करे। तुम क्या हो ये दुनिया नहीं तुम्हें बताएगी, ये बाजी का पोगो दुनिया को बताएगा कि इसकी क्या हैसियत है। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रही हूँ? इसके झुके सर को हाथ से उठाती वो संजीदगी से समझा रही थी। बाजी वो आपके बारे में गलत कह रही थी, मुझे अच्छा नहीं लगा। वो सर झुकाया एतराफ़ कर रहा था। तुमने जान कर किया? पीहा ने हैरत से फटी निगाहों से इसे देखा, जो चेहरे पर संजीदगी लिए जोर शोर से जज्बात में सर गर्दन हिला रहा था। पोगो, बेला ने गहरी सांस लेकर इसकी जानिब देखा। इसके तो वहम गुमान में नहीं था वो इस तरह बदला लेगा। अच्छा चलो अब घर के लिए निकलो, रात बहुत हो रही है, गुरबत की मशीन भी आज गायब है। वो संजीदगी से बोली, लेकिन इसके लहजे की वो उदासी पोगो ने महसूस की थी और शिद्दत से की थी। तो क्या इसकी बाजी इब्राहिम मलिक के आने पर उदास थी? ना आने पर उदास थी। वो हैरत से इसे देखने लगा, जो अपना बड़ा थैले नुमा बैग उठाए अब निकलने की तैयारी कर रही थी। लॉक सही से लगाओ, मजरूफ अंदाज में इसे हिदायत करती वो इस बॉक्स के करीब आई। वो फूल आज भी वहाँ मौजूद थे। वो चाहती तो वो फूल ना आए, लेकिन कार्ड को खोलने से भी खुद को रोक नहीं पाती थी। हमेशा की तरह आज भी बेला के फूलों के साथ वो कार्ड था। काले हरफों में आयत जगमगा रही थी। स्टॉल इसने आज भी ले रखा था। वो शायद इस नूर की तलाश में थी जिसका जिक्र दुराब ने किया था। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। यह आयत इसे अपनी ज़िंदगी का एक मुस्बत पहलू लगने लगी थी। वो चाहकर भी दुराब के पीछे कार्ड्स को नज़रअंदाज नहीं कर पा रही थी। पिछले 2.5 सालों से ये सिलसिला जारी था। वो आदी थी इन आयतों को पढ़ने की जो दुराब इसे भेजता था, लेकिन अब इब्राहिम से अपने रिश्ते की हकीकत जानने के बाद वो अचम कश्मकश में मुब्तला थी। वो अल्लाह तुम्हारे साथ है जहाँ भी तुम हो। काले हरफों में खूबसूरत लिखाई में वो लिखे वो अल्फाज मोतियों की माने चमक रहे थे। वो आज एक बार फिर हैरान थी। वो जो कोई भी था वो इसे इसका अपना आप जानता था। वो जानता था वो किस वक्त क्या सोचती है, वो कब कब परेशान है। वो इसे बता रहा था कि अल्लाह इसके साथ है। वो कौन था जो इसकी ज़ात को इससे ज़्यादा जानता था? इसने नीचे लिखा वो नाम पढ़ा, दुराब। वही एक लफ्ज़ जो एक सवाली निशान बनकर रह गया था। बाजी चलें? बोगो की आवाज़ पर वो होश में आई। हाँ चलो। कार्ड हाथ में लेकर फूल इसी बॉक्स में वापस छोड़कर वो इन्हें साथ लिए सड़क की जानिब बढ़ गई। पिछले 4 महीनों से वो फूल वापस इसी बॉक्स में रख देती थी। दूसरे लफ्ज़ों में इसे बता रही थी कि वो इसकी दोस्ती कबूल नहीं करेगी, लेकिन वो कार्ड इस मामले में वो बेबस थी। सर आप मुझे बस ये बताएं कि मुझे कब तक मिस रचना को बर्दाश्त करना होगा? वो ब्लूटूथ कानों में लगाए अपनी चादर दुरुस्त करता गाड़ी में बैठा। बेला मैडम के कैफ़े चलें बाबा। ड्राइवर को इसके कैफ़े चलने का कहकर वो अगली जानिब से होने वाली गुफ्तगू सुन रहा था। मैं मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकता इस औरत को सर। वो आपकी क्लाइंट है, मेरी नहीं। संजीदगी से कहता वो बेचैन सा महसूस कर रहा था। बेटा, बेला बेटी का कैफ़े तो बंद है। इनकी बात पर इसने बेचैनी से कैफ़े का लॉक दरवाज़ा देखा, जहाँ वी आर क्लोज का बोर्ड आवेजा था। वो परेशानी से पेशानी फिसलता कुछ देर सोच कर चादर दुरुस्त करता ड्राइवर को जाने का कहकर खुद घर तक जाने वाली सड़क की जानिब चल दिया। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। दिल न जाने क्यों 100 तरह के वसवसों में घिर रहा था। पिछले 4 माह से वो इस वक्त इसके साथ होता था। 2 सालों से वो इस चंद फीट की दूरी पर रहकर इसका तहफ़्फ़ुज़ किया करता था। आज पहली बार ऐसा हुआ था कि इसकी वापसी पर वो इसके साथ नहीं था। अल्लाह मेरी ज़िंदगी अपनी हिफाजत में रख, ज़ेरे लब बोलता वो तेज़ी से इसी रूट की जाने बढ़ रहा था। वो जानता था इसकी बीवी शॉर्टकट्स लेती है। पोगो और पीहा अपनी रूट पर निकल जाने के बाद वो घर की जानिब जाने वाली लंबी सुनसान सड़क की जानिब चल दी। पिछले 4 महीनों से इस वक्त इब्राहिम इसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलता था। ज़बरदस्ती इसका हाथ अपने हाथों में थामे इसने गैर महसूस अंदाज में अपने खाली हाथ की जानिब देखा। लंबी वीरान सड़क के दोनों एतराफ झाड़ियाँ नुमा जंगल था। रात की तारीखी में वक्फे से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ माहौल की संगीनी में इजाफे का बाइस बन रही थी। वो पहले भी अकेले जाती रही है, आज न जाने क्यों पहली बार इसे यूँ अकेले चलना अच्छा नहीं लग रहा था। वो अपने ख्यालों में गुम सड़क पर चल रही थी। बाइक की हेडलाइट की रोशनी पर आंखों पर हाथ रखे चेहरा झुकाई। वो रोशनी सीधी इसकी आंखों में चुभ रही थी। हाय हसीना, कहाँ जा रही हो? अपने सामने लोफर किस्म के लड़कों को देखकर इसने गुस्से से इनकी जानिब देखा। क्या बदतमीजी है ये? हटो रास्ते से। एक नज़र सुनसान सड़क पर डालकर वो दबे दबे गुस्से से मजबूत लहजे में बोली। हट जाएंगे, इतनी भी क्या जल्दी है? मंजिल तक चलो, रास्ते से हट जाएंगे। वो कमीनगी से मुस्कुराता हुआ कहते इसके सामने आया। हटो सामने से जलील इंसान, वो हज़ियानी अंदाज में चीखती हुई बोली। वो जितनी भी मजबूत सही, लेकिन
दो हट्टे कट्टे मर्दों के सामने कमज़ोर ही रही थी। वो इन्हें हरगिज़ भी काबू नहीं कर सकती थी। दिल ने शिद्दत से इसे पुकारा था। कितनी नरमी से वो इसे तहफ़्फ़ुज़ देता था। बिना ऐसे एहसास दिलाए गैर महसूस अंदाज में वो इसकी गिरफ्त गले में पहने मफलर नुमा स्टॉल पर मजबूत होती जा रही थी। ज़लालत भी देख लूँगी हसीना, आओ तो सही। इसके हाथ बढ़ाने पर इसने बिना सोचे इसके चेहरे पर थप्पड़ जड़ दिया। इनकी जानिब देखे बगैर वो पूरी ताकत से भाग रही थी। बैग हाथों से छूटता दूर जा गिरा था। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। वो सर पर दौड़ रही थी, लेकिन बाइक पर होने की वजह से इनकी रफ्तार इससे ज़्यादा थी। इनमें से एक ने इसे झपट लिया। हमसे भाग रही है तू? इसके नरम गाल पर थप्पड़ जड़ते वो बकता इसे घसीटने लगा था। इतने जोरदार थप्पड़ पर इसके हवास शल हो गए थे। हवास तो इनके घसीटने पर आया था, होश तो इनके घसीटने पर आया था। अब इब्राहिम लबों से बेइख्तियार इसके नाम की पुकार निकली। अगले ही लम्हे वो पूरी ताकत से इसे पुकार रही थी। वो जो तेजी से घर की जानिब आधी सड़क पर इसे तलाश कर रहा था, इसकी बुलंद होती पुकार पर सरद से आवाज की सिमत आया। सामने का मंजर देख इसकी आंखों में लहू उतर आया था। जोरदार धमोका इस पर तकरीबन झुके शख्स के चेहरे पर मारता झटके से इसे दूर फेंका। वो दूसरा लड़के से यहाँ मौजूद देखकर ही भाग चुका था। वो बेआवाज सख्ती जेर लब इसका नाम पुकार रही थी। वो एक जुनून की कैफियत में इस लड़के को मार रहा था। इसने एक बार भी बेले की जानिब नहीं देखा था। हाथ कैसे लगाया, छुआ कैसे? इब्राहिम मलिक की बीवी है वो, छुआ कैसे इसे? सुनसान सड़क पर इब्राहिम मलिक की धाड़ के साथ इस लड़की की चीखें भी गूंज रही थी। हाथ कैसे लगाया, मेरी बीवी है वो? इसकी आवाज़ भीग रही थी। वो लड़का अधमुआ हो रहा था। वो अब भी जुनून की कैफियत में इसे मार रहा था। इसकी सांसें ख़त्म होते देख इसके चेहरे पर अपना पैर रखते तकरीबन मसल ही डाला था। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। इस लड़के को एक ठोकर मारते वो खामोश खड़ी बेला की जानिब आया, जो आंखों में बेयकीनी लिए साकित से खड़ी थी। इसकी आसीन फट चुकी थी। स्टॉल गले से फंदे की माने लटक रहा था। सफ़ेद कुर्ती जगह जगह से सुर्ख हो गई थी। इंतज़ार नहीं कर सकती थी आप मेरा? जब रोज़ आता हूँ मैं, तो आज भी आना ही था मैंने। कुछ देर इंतज़ार नहीं हुआ आपसे? या आपको शौक़ है इब्राहिम मलिक की जान सूली पर लटकाने का? पागल तो नहीं हूँ मैं आपसे बकवास करता रहता हूँ। अकेली ना आया करें रात में। एक दिन अगर मैं वक्त पर नहीं पहुँच पाया तो आप खुद चली आएँ। आपको लगा मर गया इब्राहिम मलिक? सुर्ख आंखों से इसके बिखरे सराबे को तकता वो धार रहा था। अगर इसे आने में चंद लम्हे मजीद लग जाते तो क्या होता, ये सोचकर ही इसका दिल लरस उठा था। गुस्से के बावजूद दूर गिरी अपनी चादर उठाता इस तक आया। वो जब्त खोती इसके सीने से लगती ज़ारो कतार रोने लगी। चादर इसके सर पर डालते इब्राहिम के हाथ साकित हो गए। वो साकिन सा अपने साथ अपनी बीवी को सिसकियां भरते देख रहा था। जिस शख्स से वो एलानिया नफरत का इजहार करती थी, आज इसके ही सीने से लगी इसके वजूद में पनाह तलाश कर रही थी। दुख, मलाल, शिद्दत क्या कुछ नहीं था। वो तो इसके अमल पर ही पिघल गया था। इस पर जो गुस्सा था झाग की तरह बैठता चला गया। बिना कुछ जताए, बगैर कुछ कहे वो आज भी इसे समेट गया। इसने पिछली बातों का हवाला नहीं दिया। चश्मे वीरान से बहते हुए आंसू, होंठों पे लरसती हुई दुआएं जिनसे लब जख्मी हो चुके थे, टूटे हुए हौसले बदन को थका चुके थे। वहशत ज़दा तन्हाई और तरसती हुई समाहतें तोल पकड़ चुकी थी। वो इसके वजूद में छुपने की कोशिश करती बुरी तरह से सक रही थी, जैसे जानती हो कि वो इसका साया है जो इस पर धूप नहीं पड़ने देगा। वो इसका साहिबा है जिसे अल्लाह ने इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए चुना है। वो इस बात से इनकारी नहीं थी कि इब्राहिम मलिक इसकी ढाल बन गया था। बेला, हनी मैं हूँ ना, आपके पास कोई नुकसान नहीं पहुँच सकता आपको। अपनी चादर में छुपे इस नाजुक वजूद को साथ लगाए वो नरम लहजे में बोल रहा था। वो इन लोगों ने वो इसकी सुसकती हुई बोलने की कोशिश कर रही थी। कुछ नहीं हुआ बेला, कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता आपको मेरी जान। वो चादर के ऊपर से ही इसकी पेशानी पर लब रखे आहिस्ते से बोला। वो किसी सूरत इससे अलग होने पर तैयार नहीं थी। गाड़ी लेकर आए जी, लिंक रोड के स्ट्रीट पर। फ़ोन पर किसी को गाड़ी लाने का हुक्म देते इसने नरमी से चादर इसके गिर्द सही से कवर किया। कुछ ही देर में इनके सामने सफ़ेद रंग की चमचमाती गाड़ी आ खड़ी हुई थी। वो हवास में होती तो गुर्बत की इस मशीन से ज़रूर सवालात करती, लेकिन इस वक्त वो मुकम्मल इसके रहम करम पर थी। आ जाएं। नरमी से अपने हिसार में लिए इसने बैक सीट का डोर ओपन किया। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। वो इसके वजूद में छुपती हिचकियों की जिद में मुसलसल नफी में गर्दन हिला रही थी। मैं साथ हूँ बेला, आप कोई नहीं है, यकीन करें। मेरे होते हुए कोई मेरी बीवी को नुकसान नहीं पहुँचा सकता। घर पहुंचने तक वो इसके हिसार में सिसक रही थी। रात ज़्यादा होने की वजह से कोई जाग नहीं रहा था। वो इसलिए कमरे में आया। इब्राहिम, क्या हुआ बेला को? इसके दरवाजे बंद करते से पहले ही सिद्रा बेगम फिक्रमंद सी कमरे में दाखिल हुई। इब्राहिम ने लब भेज कर इन्हें देखा। वो कैसे भूल गया कि वो जब तक जागती थी जब तक बेला घर नहीं आ जाती। बेला, बेड पर बैठती सिसकती हुई बेला पर नजर पड़ते ही वो तड़प कर आ गया। इब्राहिम, क्या हुआ मेरी बच्ची को? इसका भिखरा सरापा इन्हें जो सोचने पर मजबूर कर रहा था वो यकीन नहीं करना चाहती थी। बेला, मम्मा को बताओ मेरी जान, क्या हुआ? ये हालत कैसे हुई? मुझे बताओ इब्राहिम, क्या हुआ? मेरा दिल बंद हो जाएगा। इसका चेहरा हाथों में भरे हुए इसके लबों से रसते खून को देखकर बोली। एक्सीडेंट था अम्मा जान। वो लब भेज कर इसे देखता धीरे से बोला। मम्मा,
وہ سسکتی ہوئی بولی، مما کی جان بولو میرا بچہ، میری جان کیا ہوا مجھے بتاؤ، مما کو بتاؤ۔ اس سے ساتھ لگائے وہ بے قراری سے پوچھ رہی تھی۔ اس وقت وہ افضل ملک کی بیوی نہیں تھی، اس وقت وہ صرف ماں تھی، جو سگی سوتیلی نہیں ہوتی، صرف ماں ہوتی ہے۔ اس وقت وہ افروز احمد کو بھول گئی تھی۔ انہیں یاد تھا تو بس اتنا کہ سامنے بیٹھی وہ ان کی بیٹی ہے، اسے پیدا کسی نے بھی کیا ہو، لیکن وہ ان کی بیٹی ہے۔ ان کی حفاظت کی دعا وہ ہر نماز میں کرتی تھی، جس پر آیتیں پڑھ کر وہ غائبانہ حصار کرتی تھی، جسے وہ سب سے زیادہ چاہتی ہیں، لیکن اس کا اظہار انہوں نے آج تک نہیں کیا۔ مما وہ انہوں نے مجھے تھپڑ مارا، میرا دوپٹہ یہ اسٹال چھین رہے تھے، دیکھیں کیا وہ کسی چھوٹے بچے کی مانند ان سے لگی انہیں ایک ایک بات بتا رہی تھی۔ وہ رو رہی تھی اس تکلیف پر، گزشتہ تمام زخموں پر، تمام تکلیفوں پر جو انہیں بتا نہیں سکی تھی۔ ابراہیم خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ کچھ نہیں ہوا، کچھ غلط تو نہیں؟ وہ لرزتی آواز میں چہرے کو ہاتھوں میں لیے بولی۔ وہ نظریں جھکائی، نفی میں گردن ہلا گئی، چادر اس پر سے ہٹا کر وہ اس کے بازو دیکھ رہی تھی، جس پر گھسیٹنے کی وجہ سے خراش پڑ گئی تھی۔ جاؤ چینج کر کے آؤ۔ کافی دیر اسے ساتھ لگائے رکھنے کے بعد وہ نرمی سے بولی۔ وہ نفی میں گردن ہلاتی مزید سمٹ کر ان کی گود میں سما گئی۔ 20 سالوں کی تشنگی تھی، چند گھنٹوں میں کیسی پوری ہوتی؟ اسے یہ سب خواب کی مانند لگ رہا تھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کے مما اسے اپنے سینے سے لگائی بیٹھی تھی۔ دل کہہ رہا تھا وقت تھم جائے، وہ ہمیشہ یوں ہی ان کی آغوش میں انہیں محسوس کرتی رہے۔ جاؤ کپڑے بدل لو، دودھ لا رہی ہوں میں، پین کلر بھی ساتھ لے آؤ۔ آئیں گی نا ابھی؟ وہ خوفزدہ تھی۔ وہ ایک نظر اس کی حالت پر ڈال کر اس بات میں سر ہلا کر اسے پیار کرنے لگی۔ جب تک وہ چینج کر کے کمرے میں آئی، وہ دودھ کا گلاس لیے بیٹھی تھی۔ وہ انہیں بتا نہیں سکی تھی کہ وہ دودھ نہیں پیتی، ان کے ہاتھ سے تو وہ زہر بھی پی لیتی۔ یہ پین کلر لے لو، پھر دودھ ختم کرو میرے سامنے۔ وہ اس بات میں گردن ہلاتی ایک بار میں ہی گلاس خالی کر گئی، اسے لٹا کر اس پر کمفرٹر درست کرنے لگی۔ مما میرے پاس رہیں پلیز۔ ان کا کمفرٹر درست کرتا ہاتھ پل بھر کو تھما۔ سو جاؤ، یہی ہوں میں۔ وہ گہری سانس لیتی اس کے سرہانے بیٹھ گئی، نرمی سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں وہ نیند کی وادیوں میں گم ہو گئی۔ اللہ تمہیں محفوظ رکھے۔ نرمی سے اس کی پیشانی چوم کر وہ کمرے سے نکل گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا، جانے احساس سے اس کی آنکھ کھلی۔ زاوی بیڈ پر اسے موجود نہیں پا کر وہ اسے پکارتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ کمرے میں نیم اندھیرا ہو رہا تھا۔ بالکنی میں کسی کی موجودگی محسوس کرتی وہ شال درست کرتی اس کی جانب بڑھی۔ وہ کمرے سے منسلک بالکنی میں ٹہلتا اسموکنگ کر رہا تھا۔ ٹھنڈی ہوا کے ساتھ سگریٹ کی اسمیل بھی اس کے نتھوں سے ٹکرائی۔ وہ بری طرح کھانسنے لگی۔ شیریں اس کی موجودگی محسوس کرتا وہ سگریٹ پیروں تلے مسلتا سرت سے اس کی جانب آیا۔ وہ کھانستی ہوئی دوہری ہو رہی تھی۔ تو تم اسموکنگ کر رہے تھے؟ اس کے شانے سے سر ٹکاتی وہ بامشکل بولی۔ آپ یہاں کیوں آ گئی شیریں؟ وہ اسے سہارا دیتے کمرے میں آیا، بیڈ پر اسے بٹھا کر ماؤتھ فریشر لیتا وہ اس کی میڈیسن لیے اس کے پاس آیا۔ آپ جانتی ہیں نا یہ دعا آپ کے لیے زہر ہے، کیوں آ گئی تھی آپ وہاں؟ طبیعت کچھ بحال ہونے پر وہ نرمی سے بولا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ سب کے لیے زہر ہے، تم کیوں کر رہے تھے اسموکنگ؟ خفگی سے اسے گھورتی وہ غصے سے بولی۔ زوار مسکراہٹ دباتا اسے دیکھنے لگا۔ وہ آج اسے پہلی والی شیریں لگی تھی۔ آپ چاہتی ہیں میں نہ کروں اسموکنگ؟ اس کے سامنے بیٹھتا وہ مسکراتے پوچھنے لگا۔ وہ نفی میں گردن ہلانے لگی۔ میری عادت ہے وائفی، وہ معذرت خانہ انداز میں بولتے اس کی جانب جھکا۔ عادتیں ختم بھی ہو سکتی ہیں۔ وہ اب بھی خفا سی تھی۔ ہاں، بدلے میں کوئی انعام بھی ملے تو سوچا جا سکتا ہے۔ ناک کی چمکتی لوں کو چھوتے وہ شرارت سے بولا۔ تو تم چھوڑ دو تو مل جائے گا انعام۔ وہ نظریں چرا کر بولتی، کمفرٹر تان کر لیٹ گئی۔ پھر تو آپ خیر بنائے شیریں، انعام مجھے اپنی پسند کا چاہیے۔ وہ شرارت سے کہتا ہنس پڑا۔ وہ بھی تمام خوف کو جھٹکتی کھل کر مسکرائی۔ ایک بائک کا پلیٹ نمبر بھیج رہا ہوں، ساری ڈیٹیلز نکالو اس کی، اور لنک روڈ پر ایک بندہ ہے زخمی، اسے اسپتال لے جا کر علاج کرواؤ، مہمان ہے وہ اپنا۔ وہ فون کانوں سے لگائے دھیمے مگر مضبوط انداز میں بولا۔ نہیں، کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، میں خود آؤں گا وقت ملتے ہی۔ اگلی جانب سے نہ جانے کیا کہا گیا تھا کہ وہ غرا کر بولا۔ سدرا بیگم کو اپنی جانب آتے دیکھ اس نے فون بند کیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ سو گئی ہے وہ، خیال رکھنا اس کا۔ مدیرے سے بولتی اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ان کے جانے کے بعد وہ کمرے میں آیا۔ وہ بیڈ کے درمیان میں لیٹی سو رہی تھی، دایاں گال سرخ ہو رہا تھا، انگلیوں کے نشان واضح نظر آ رہے تھے، نچلا ہونٹ ایک جانب سے پھٹ گیا تھا۔ وہ ضبط سے آنکھیں میچ گیا۔ اس کی تمام تر بدتمیزیوں کے باوجود بھی اس نے کبھی اس پر اس حد تک سختی نہیں کی تھی۔ وہ تو اپنی گرفت کی سختی پر بھی شرمندہ ہوتا تھا۔ نرمی سے پیشانی پر بکھرے بال ہٹاتے اس نے لب رکھے، ہاتھ کی پشت سے گال سہلاتے وہ اس کی تکلیف خود پر محسوس کر رہا تھا۔ کتے کی موت ماروں گا جس نے آپ پر ہاتھ اٹھایا ہے، دھیرے سے گال پر لب رکھتے وہ بولا۔ ضبط کے باوجود بھی وہ 2 آنسو اس کے گال پر گرے۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر ابراہیم ملک کا دل کانپ رہا تھا۔ اس پر تو کسی کی نظریں اس سے برداشت نہیں تھی۔ کوئی ہاتھ اٹھا کر چلا گیا تھا۔ مما، وہ سسکی بے لہنی، وہ اس کی جانب جھکتا بے تابانہ انداز سے اسے پکار رہا تھا۔ اس کی آواز پر وہ آنکھیں کھولے اسے دیکھنے لگی۔ وہ ہلکا سا مسکرایا۔
یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ وہ یکٹک سے دیکھنے لگی، سارا منظر واضح ہوتا چلا گیا، اپنی بھی اختیاری یاد آنے پر چہرہ سرخیوں میں گھلا۔ شوہر ہوں آپ کا، وہ بغور اس کے تاثرات دیکھ رہا تھا، چہرے کی بدلتی رنگت اس کی نظروں سے مخفی نہیں رہی تھی۔ ہولے سے پیشانی پر لب رکھتے وہ بولا تو اس کے لہجے میں واضح استحقاق تھا، وہ جیسے اسے احساس دلا رہا تھا کہ اسے شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کتنے لوگ تھے وہ؟ اسے خود سے لگاتے وہ سنجیدگی سے بولا۔ 2 تھے، وہ آہستہ سے بولی۔ ان میں سے ہاتھ کس نے اٹھایا تھا آپ پر؟ آپ پہچان لیں گی؟ گال کے نشان پر لب رکھتے وہ اب بھی سنجیدہ سا پوچھ رہا تھا۔ وہ کسمسا کر دور ہوئی۔ آج کے بعد کچھ بھی ہو جائے آپ اکیلی واپس نہیں آئیں گی، میں واپسی پر پک کروں گا آپ کو، کتنی بھی دیر ہو جائے آپ وہاں سے اکیلی نہیں نکلیں گی۔ وہ اسبات میں گردن ہلا گئی۔ وہ غلط نہیں کہہ رہا تھا، آج پہلی بار اسے احساس ہوا تھا کہ وہ ابراہیم ملک کے ساتھ محفوظ تھی، وہ اس کا محافظ تھا۔ جانتی ہیں آپ کی پکار سن کر کتنا ڈر گیا تھا میں، اور جب اپنی بیوی کو ان کی گرفت میں دیکھا میرا دل دھڑکنے سے انکار کر رہا تھا، کسی کی نظر بھی آپ پر اٹھے مجھے گوارا نہیں۔ آپ نہیں جانتی کس اذیت سے گزرا ہوں میں آج۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ کیا ہوتا اگر میں وقت پر نہیں پہنچتا، اسے التجا سمجھ لیں یا حکم۔ بیلا آج کے بعد آپ کبھی بھی میرے بغیر کیفے سے نہیں نکلیں گی، کچھ بھی ہو جائے میں آؤں گا آپ کو پک کرنے، آپ نے بس یقین رکھنا ہے۔ وہ سختی سے اسے خود میں بھینچے کہہ رہا تھا، لہجے میں واضح خوف جھلک رہا تھا۔ وہ فیصلہ نہیں کر پائی کہ ابراہیم ملک کے الفاظ اسے اپنی جانب کھینچ رہے تھے یا اس کا استحقاق سے بھرپور محبت اور چاشنی بھرا لہجہ۔ بس میں اتنا محسوس کر رہی تھی کہ اس کی آواز اسے پرسکون کرنے والی ان تمام وجوہات میں سے ایک وجہ تھی، ایسا سکون جو بیان نہیں کر سکتی تھی اور وہ اس کا بھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ بیلا افضل ملک آہستہ آہستہ اس کے عشق پر ایمان لانے لگی تھی۔ جاری ہے، اپنی رائے ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔